के लिए तैयार था तो आपने क्यों रुका? आप क्यों रुके और किसके सामने आप झुके? किसके सामने आपने सरेंडर किया? देश पर विश्वास करें, देश में वो साहस है सच्चाई सुनने की। आज आप बताएं कितने लड़ाकू जहाज गिरे। नाजरीन, भारत ने एक बार फिर साजिश का जाल बुनना शुरू कर दिया है। इंडिया एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके पाकिस्तान पर इल्ज़ाम धरना और दोबारा से हमले का जवाब तराशना चाहता है। ऑपरेशन सिंदूर की शर्मनाक नाकामी के बाद अब मोदी सरकार ने मजहब की आड़ में ऑपरेशन महादेव शुरू कर दिया। अब की बार बीजेपी सरकार न सिर्फ फौजी और सियासी हथकंडे अपनाए हैं, बल्कि मजहबी जज्बात को भी इस्तेमाल करने का फैसला कर लिया है। हिंदू देवता शिव यानी महादेव के मुकद्दस नाम पर एक नया फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन लॉन्च करके भारत ने अपनी हिंदू तवज्जो जाहिर कर दी है। मोदी हुकूमत कश्मीरियों को पाकिस्तान से बदज़न करने के लिए मजहब को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रही है। इंडिया का प्लान है कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के ज़रिए कश्मीरियों के दिलों में पाकिस्तान के खिलाफ जहर घोला जाए, क्योंकि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का जो नारा मकबूज आबादी में गूंजता है, उसका जवाब भारत के पास नहीं है। इसलिए अब उन्होंने हर हथकंडा और हरबा इस्तेमाल करने का फैसला किया है। पहलगाम वाक़े को ले लें, एक ऐसा वाक़या जिसमें भारत ने खुद अपने सियाहों को निशाना बनाया, सियाहत के शोबे को मफलूज कर दिया और सारा इल्ज़ाम पाकिस्तान पर डालकर दुनिया को गुमराह करने की कोशिश की। अब ऑपरेशन महादेव के नाम पर नई किस्त शुरू हो चुकी है। गुज़िश्ता रोज़ 3 निहत्ते कश्मीरी नौजवानों को जेली मुकाबले में शहीद कर दिया गया और कत्ल के फ़ौरन बाद मोदी के गोदी मीडिया ने शोर मचाया कि ये सब पाकिस्तानी दहशतगर्द थे। लेकिन भारत का ये मकरू मंसूबा बेनकाब हो चुका है। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI भारत के इस प्लान के पहले ही खबर लगा चुकी है, जिसके बाद DGI SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी 29 अप्रैल को प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाजे कर चुके थे कि पाकिस्तान 700 से ज़ायद कैदी भारत की मुख्तलिफ जेलों में कैद हैं। इंडिया का प्लान है कि इन कैदियों को जेल से निकालकर जेली मुकाबलों में कत्ल कर दिया जाए और फिर प्रोपेगेंडा किया जाए कि ये पाकिस्तानी शहरी थे जो लाइन ऑफ कंट्रोल पार करके इंडिया में घुसना चाहते थे। लेकिन दोस्तों, अब मोदी हुकूमत खुद अपने ही जाल में फंसने लगी है। ऑपरेशन सिंदूर पार्लियामेंट में उसके गले की हड्डी बन चुका है। अपोजिशन का दबाव, अवाम का एहतजाज और मोदी सरकार की बेबसी, सब कुछ खुलकर सामने आ गया है। भारत का बाशऊर तबका बेवकूफ़ बनने को तैयार नहीं। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि पाकिस्तान एक बार फिर आलमी स्टेज पर की प्लेयर बन चुका है। अमेरिका में पाकिस्तान की पजीराई, सफारती आवभगत और अब ट्रंप की जानिब से चीन का दौरा, ये सब कुछ इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान एक बार फिर दुनिया के 2 बड़ी ताकतों चीन और अमेरिका को करीब लाने का किरदार अदा कर रहा है। जैसे माजी में याह्या खान के दौर में पाकिस्तान ने चीन का दरवाज़ा मगरिब पर खोला था, वैसे ही आज पाकिस्तान दोबारा आलमी सफारतकारी का मरकज़ बनता जा रहा है। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, एक बार फिर मगरबी मीडिया में ये बात की जा रही है कि पाकिस्तान अमेरिका और चीन के दरमियान पड़ने वाली दरारों को ख़त्म करने जा रहा है। दोनों मुल्कों में अमेरिकी सदर ट्रंप के आने और टैरिफ लगाए जाने के बाद जो तलखी और कशीदगी पैदा हुई थी, पाकिस्तान की कोशिशों से वो अब दूर हो चुकी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जल्द चीन का दौरा करने जा रहे हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप ने बयान देकर पहल कर दी है। उन्होंने कहा अगर चीनी सदर शी जिनपिंग उन्हें दावत देंगे तो वो ज़रूर चीन का दौरा करेंगे। अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर जारी बयान में सदर ट्रंप ने लिखा, मुमकिन है मैं चीन का दौरा करूं, लेकिन सिर्फ इस सूरत में कि अगर सदर शी दावत दें, जो कि वो दे चुके हैं। गुज़िश्ता कुछ दिनों के दौरान बाज़ ऐसी खबरें सामने आई थीं कि सदर ट्रंप चीनी सदर शी जिनपिंग के साथ मुलाकात चाहते हैं। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीनी सदर शी के मावनीन ने अमेरिकी सदर के रवां साल के आखिर में एशिया के दौरे के दौरान दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुमकिन मुलाकात पर बातचीत की है। ये दोनों रहनुमाओं के दरमियान आमने सामने पहली मुलाकात होगी, जो ट्रंप की दूसरी मुद्दत सदारत के बाद हो रही है। तजियाकारों का कहना है कि अमेरिका और चीन के दरमियान तिजारती मुज़ाकरात का तीसरा दौर, जो इस हफ्ते स्टॉकहोम में हो रहा है, मुमकिन तौर पर ख़िज़ा में होने वाले रहनुमाओं के इजलास की राह हमवार कर सकता है। और इस सब में पाकिस्तान का किरदार हरगिज़ नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अब लोगों को अमरीकी इंतज़ामिया की जानिब से पाकिस्तान के आर्मी चीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार समेत पाकिस्तानी हुकाम पर की जाने वाली नवाज़ियात की समझ आ रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इसीलिए बार बार पाकिस्तान की तारीफ़ कर रहे थे। माजी में भी याह्या खान के दौरान पाकिस्तान ने ही अमरीका और चीन के ताल्लुकात में मौजूद सर्द मोहरी ख़त्म कराई थी। नाजरीन, ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद अब भारत ने एक और नया मंसूबा बनाया, जिसे महादेव का नाम दिया गया। ये दरअसल बिल्कुल वैसा ही मंसूबा है जैसा कि इसराइल गाज़ा में कर रहा है। निहत्ते लोगों पर बमबारी, कत्लेआम
اور ظلم، یہی سب کچھ بھارت اب کشمیر میں کرنا چاہتا ہے۔ پہلگام حملے میں 26 معصوم لوگ مارے گئے تھے۔ اس حملے یا فالس فلیگ آپریشن سے بھارت نے 2 مقاصد حاصل کیے: پاکستان کو بدنام کیا اور کشمیر کی سیاحت پر انحصار کرنے والی معیشت کو برباد کیا۔ کشمیری مسلمانوں کا سب سے اہم ذریعہ روزگار سیاحت سے ہونے والی آمدن ہے۔ گرمیوں کے موسم میں جب جوک در جوک وادی کشمیر کا حسن دیکھنے آتے ہیں تو مقامی لوگ ہوٹل، ریسٹورنٹ، دستکاریوں، فن پاروں، ٹرانسپورٹ سمیت ہر ممکن ذرائع سے روزگار حاصل کرتے ہیں۔ لیکن اب پہلگام واقعے کے بعد کشمیری سیاحوں سے خالی ہیں، جس کی وجہ سے مقامی آبادی بے روزگار ہو چکی ہے۔ مودی سرکار نے نیا حربہ یہ اختیار کیا کہ بھارت کی مختلف جیلوں میں قید پاکستانیوں کو نکال کر جیلی مقابلے میں مارا جا رہا ہے تاکہ ان کی لاشوں کے ساتھ دستاویزات دکھا کر دنیا کو گمراہ کیا جا سکے کہ پاکستان کراس بارڈر ٹیررزم میں ملوث ہے۔ اب جب انڈین حکومت اس طرح کی چالیں چلے گی تو عالمی برادری سوال پوچھے گی کہ کیا پاکستان سے آنے والے دہشت گرد اتنے بیوقوف ہیں کہ وہ جیپ میں شناختی دستاویزات رکھ کر بارڈر پار کریں؟ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے 29 اور 30 اپریل کی پریس کانفرنس میں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ بھارت کی جیلوں میں اس وقت 723 پاکستانی موجود ہیں جن کی جانوں کو خطرہ ہے۔ انہی افراد کو جھوٹے انکاؤنٹر میں مار کر بھارت دنیا کو یہ دکھانا چاہتا ہے کہ یہ سب پاکستانی دہشت گرد ہیں۔ یہ افراد وہاں اپنے رشتہ داروں سے ملنے یا سیاحت یا مذہبی مقامات پر جانے گئے تھے، لیکن اب بھارت ان کو دہشت گرد قرار دے کر ان پر ظلم کرنا چاہتا ہے۔ بھارت کو پتا ہے کہ وہ پاکستان سے جنگ نہیں جیت سکتا، اس لیے اپنے ہتے لوگوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ پاکستان نے پہلے ہی بتایا تھا کہ بھارت اگست میں کوئی سازش کرے گا، اب وہی سازش آپریشن مہادیو کی صورت میں سامنے آ رہی ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ یہ سب منصوبہ بندی اسرائیل کے مشیروں کی طرف سے ہو رہی ہے۔ پاکستان نے پہلے ہی اس کی تمام تر تفصیلات اکٹھی کر لی ہیں۔ اگر بھارت نے کوئی حرکت کی تو اسے منہ کی کھانی پڑے گی۔ دوستو، ایک اور ڈیولپمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ اپوزیشن کے اصرار پر مودی سرکار نے لوک سبھا کا جو سیشن بلایا تھا اس میں بھی انڈین گورنمنٹ چاروں شانے چت ہو گئی ہے۔ پارلیمنٹ میں اپوزیشن نے مودی سرکار کو اڑا کر رکھ دیا ہے۔ ہر طرف سے بس ایک ہی سوال ہے کہ پاکستان نے آپریشن سندور کے دوران کتنے جہاز گرائے، لیکن مودی اور ان کے وزیر اس سوال سے بھاگ رہے ہیں کہ کوئی کچھ بتانے کو تیار نہیں۔ حد تو یہ ہے کہ اپوزیشن جماعت کانگریس، اس کے سربراہ راہل گاندھی اور ایوان میں احتجاج کرنے والے اپوزیشن کے دوسرے ارکان کو BJP والوں نے لشکر راہل کا لقب دے دیا۔ مودی کے ہندوستان میں کوئی اختلافی آواز برداشت ہی نہیں کی جا رہی۔ جو BJP سے اختلاف کرتا ہے اسے غدار قرار دیا جاتا ہے۔ یہی کچھ آپریشن مہادیو کی مخالفت کرنے والوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، مودی سرکار اب اس نہج پر پہنچ چکی ہے جہاں جھوٹ، پروپیگنڈا، فالس فلیگ آپریشنز اور مذہبی انتہا پسندی کو ایک قومی پالیسی بنا دیا گیا ہے۔ آپریشن سندور کی رسوائی کے بعد اب آپریشن مہادیو کے نام پر نہ صرف کشمیر کے مسلمانوں کو بدنام کرنے کی سازش کی جا رہی ہے بلکہ مذہبی ٹچ دے کر ہندوتوا کے پرچار بھی کھلم کھلا کیا جا رہا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر کب تک بھارت جھوٹ بول کر، لاشوں پر سیاست کر کے اور اپنی ہی عوام کو گمراہ کر کے دنیا کو اندھیرے میں رکھے گا؟ کب تک بے گناہ پاکستانی قیدیوں کو جیلی انکاؤنٹرز میں مار کر ان کی لاشوں پر دہشت گردی کا لیبل لگایا جاتا رہے گا؟ حقیقت یہ ہے کہ مودی سرکار کا یہ کھیل زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ بھارت کا باشعور طبقہ جاگ چکا ہے۔ لوک سبھا کی گونج، اپوزیشن کا احتجاج اور عوام کا رد عمل اس بات کا ثبوت ہے کہ اب ہندوتوا کے اس ذیلی بیانیے کا بھانڈا پھوٹ چکا ہے۔ عالمی برادری کو بھی اب یہ جان لینا ہوگا کہ اگر بھارت نے اپنے فالس فلیگ آپریشنز بند نہ کیے تو صرف خطے کا نہیں بلکہ عالمی امن کا مستقبل داؤ پر لگ جائے گا۔ یہ صرف پاکستان، ہندوستان یا کشمیر کی بات نہیں بلکہ اربوں لوگوں کی زندگی کا سوال ہے۔